नसीब इश्क किस्त नंबर 5। सॉरी, गलती से कब गिर गया, मैंने जानकर नहीं गिराया। जलने की वजह से अपने सुर्ख हुए हाथों को नज़रअंदाज करके वो इससे सॉरी करने लगे। शम्स के घर में भी इसके साथ अक्सर ये हादसे हो जाया करते थे, कभी मीना के हाथों और कभी रज़िया के हाथों, लेकिन वो भी खामोशी से सब बर्दाश्त कर जाती थी और आज भी वो अपने दर्द को इग्नोर करने की कोशिश में थी। हाँ, अलबत्ता आज मीना या रज़िया की जगह इसका शौहर था। गलती क्यों हुई? तुम्हारे पास गलती की कोई गुंजाइश नहीं है लड़की। क्या तुम्हें किसी ने नहीं सिखाया कि चाय ट्रे में सर्व करते हैं? ऐसे हाथ में कोई चाय पकड़ाता है। 2 कदम आगे बढ़कर दिल के पास होते हुए अमान इसे बालों से दबोचते हुए धाड़ा तो अमान के जूतों के नीचे कप के टुकड़े मज़ीद पिस गए। इसने खुद ही दिल से गलती करवाई और इस गलती को सबब बनाकर इसे सज़ा देने लगा। आइंदा से ख्याल रखूँगी। अमान प्लीज़, सॉरी, गलती से गिर गई चाय, मैं आपके कपड़े अभी धो देती हूँ। अमान के झटका देने की वजह से इसका भारी दुपट्टा ज़मीन बोस हो गया तो वो डर के मारे कांपने लगी और इसकी मजबूत गिरफ्त से अपने बाल निकालने की कोशिश करने लगी। इसकी आंखों में इस वक्त खौफ हलकोरे ले रहा था। सॉरी के लफ्ज़ से मुझे शदीद नफ़रत है। आइंदा ये लफ्ज़ मेरे सामने अदा करने से पहले 100 बार सोच लेना। एक झटके से इसे छोड़ते इसने उंगली उठाकर दिल को वार्न किया और लंबे लंबे डग भरता हुआ बाहर निकल गया तो दिल अपनी आंखें साफ करते हुए हाथ पर फूंके मारने लगी, जहां दर्द की शिद्दत से वो जगह मज़ीद सुर्ख हो चुकी थी। हाथ के साथ साथ इसकी आंखें भी जलने लगीं और मतवातर आंसू टूट टूट कर इसकी सुर्ख और सफ़ेद गालों पर बहने लगे तो सिसकते हुए वो कप के टुकड़े उठाने लगी। मालूम नहीं मामू के साथ इनकी क्या दुश्मनी है। आज मैं बता दूंगी कि मैं मीना नहीं दिल हूँ, ताकि इनकी गलत फहमी दूर हो जाए। इसने सोच लिया था कि वो अमान को बता देगी कि वो मीना नहीं है और ना ही शम्स की बेटी है। कहाँ की तैयारी है शाहिदा? शम्स सुबह सुबह लॉन में टहल रहा था, तभी शाहिदा बाहर आई। इन्हें मेन गेट की जानिब बढ़ते हुए देखकर शम्स ने पीछे से आवाज़ देकर पूछा, दिल के लिए नाश्ता लेकर जा रही हूँ भाईजान? मैंने भाभी को भी चलने का कहा, लेकिन इन्होंने मना कर दिया। अपने पीछे शम्स की आवाज़ सुनकर इन्होंने पलटते हुए इसे जवाब दिया, अमान तुम्हारी बेटी को भूखा नहीं मारेगा, नाश्ता इसे वहाँ भी मिल जाएगा। ये चोंचले बंद करो तुम, मैं अच्छी तरह जानता हूँ तुम वहाँ क्यों जाना चाहती हो। इसने तेवरी चढ़ाई। शाहिदा को घूरते हुए नाश्ता ले जाने से मना कर दिया। लेकिन भाईजान, ये रस्म होती है, शादी के अगले दिन नाश्ता लड़की के घर वाले ले जाते हैं। और आप क्या कहना चाहते हैं? मैं ऐसे क्यों जाना चाहूँगी अब वहाँ? इस घर में मेरी बेटी है, जाहिर है दिल से मिलने के लिए जाऊँगी। शम्स को हैरानी से देखते हुए वो आहिस्ता आवाज़ में पूछने लगी। वो समझ चुकी थी कि शम्स का इशारा किस तरफ है। मैं नहीं मानता इन रस्मों को। तुम्हें नाश्ता भेजना है ना, तो मैं लेकर जाता हूँ। मुझे दो, तुम्हारी रस्म मैं पूरी करके आता हूँ। तुम्हें वहाँ जाने की कोई ज़रूरत नहीं है और बेटी सारी ज़िंदगी तुम्हारे पास ही रही है। एक दिन में इसकी यादें सताने लगी हैं तुम्हें। वो शाहिदा के आगे हाथ बढ़ाए इनसे नाश्ता मांगने लगा। लेकिन भाई, मेरे जाने में क्या हर्ज है? दिल से मिलकर भी आ जाऊंगी। मुझे वाकई ही इसकी याद आ रही है। आप परेशान ना हो, मैं अमान को कुछ नहीं बताऊंगी। अपनी तरफ से इन्होंने एक छोटी सी कोशिश करनी चाहिए। सुबह जल्दी उठकर वो तैयारी में जुट गई थी और अभी ये मौका भी इनके हाथ से निकले जा रहा था। मैं जब कह रहा हूँ तुम वहाँ नहीं जा सकती, तो एक ही बार किसी की बात सुन लिया करो। मैं चाहता हूँ ये बात जितना अरसा छुपाई जा सके इतना ही अच्छा है कि दिल मेरी बेटी नहीं है और मैं उम्मीद करता हूँ तुम्हारी इस बेवकूफ़ बेटी ने अमान को कुछ नहीं बता दिया हो।
شاہدہ کو جانے کے لیے لگاتار انسسٹ کرتے ہوئے دیکھ کر شمس غصہ کرنے لگا، تو وہ انہیں ناشتہ تھماتے خاموشی سے واپس اندر کی جانب بڑھ گئیں، کیونکہ وہ جانتی تھیں شمس کی منتیں کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، وہ انہیں نہیں جانے دے گا۔ ہاں، بڑی آئی، دل سے مل کر آؤں گی، یہ میرا نقصان کروانے پر تلی ہوئی ہے۔ خود چلا ہی جاتا ہوں، اسی بہانے پتہ چل جائے گا کہ امان کو کچھ پتہ تو نہیں چلا، کہیں وہ کانٹریکٹ ختم نہ کر دے۔ اگر ایسا ہو گیا تو میرا بہت بڑا لاس ہو جائے گا۔ شاہدہ کو واپس جاتے ہوئے دیکھ کر وہ خود سے بڑبڑانے لگا، اور پھر ڈرائیور کو آواز دے کر اس نے اپنے قدم پورچ کی جانب بڑھا لیے۔ مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے میں نے تمہیں پہلے کہیں دیکھا ہے بیبی، لیکن یاد نہیں آ رہا کہاں۔ مینا اس وقت اپنے روم کے ساتھ ٹیرس پر بیٹھی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا سے لطف اندوز ہو رہی تھی، جب پھر سے اس کے سیل پر مانی کی کال آئی۔ ابھی کچھ دیر پہلے ہی اس نے اپنی پک اسے سینڈ کی تھی، تو اس کی پک کو دیکھ کر فوراً سے مانی کی کال آ گئی۔ دیکھا ہوگا کہیں، یا پھر کہیں ایسا تو نہیں کہ اپنے خیالوں میں میرا یہی چہرہ بنایا ہوا تھا۔ مسکراتے ہوئے وہ ٹانگ پر ٹانگ چڑھائے مغرور لہجے میں بولے، مجھے تو نہیں پسند آئی تم ذرا بھی، اتنی چھوٹی چھوٹی آنکھیں اور بال بھی چھوٹے سے ہیں، جبکہ مجھے بڑے بال پسند ہیں، اور تو اور تمہارے ہونٹ بالکل مرغی کے جیسے ہیں۔ ایئر پیس سے پھر شوخی بھری آواز آئی، جسے سن کر مینا کی پیشانی پر شکنیں نمودار ہونے لگیں۔ واٹ، میرے لپس تمہیں مرغی کے جیسے لگے؟ تم تو خود کوئی بہت چارمنگ پرنس ہونا۔ مینا کو اپنی خوبصورتی پر پڑھے جانے والے قصیدے کچھ پسند نہیں آئے۔ ہاں، وہ تو میں ہوں، لیکن تم نے مجھے کب دیکھا؟ ابھی تو تم نے ہی اپنا دیدار کروایا۔ چلو، اتنا رو رہی ہو تو میں سے 33 ماسک دے دیتا ہوں، کیا یاد کرو گی تم کتنا بڑا دل ہے میرا؟ اسے غصے میں بلبلاتے ہوئے محسوس کر کے مانی نے اسے مزید تنگ کیا۔ اب تو 33 پر بھی بندہ پاس نہیں ہوتا، بٹ میں تمہارے مرغی کے جیسے ہونٹوں کو زیادہ نمبرز دے کر ایسے نمبروں کی توہین نہیں کر سکتا نا۔ وہ اسے تنگ کرنے کے فل موڈ میں تھا، اس کا موازنہ مرغی سے کرنے لگا۔ بے شرم بدتمیز انسان، کتنے وہ ہو نا تم! ایک بار سامنے آ جاؤ، پھر تمہارا سر پھاڑ دوں گی میں، دیکھنا تمہیں ہی مرغا بنا دوں گی، پھر کرنا تم توہین۔ غصے سے دانت کچکچاتے ہوئے وہ مقابل پر چلائی، ارے اتنا غصہ نہ کرو، ابھی تمہاری گالیں اور ریڈ ہو گئی ہیں اور آنکھیں تو بہت ڈرونی ہو رہی ہیں، بالکل بندریا لگ رہی ہو۔ مینا کی غصے بھری آواز سن کر وہ مزید اس کے غصے کو ہوا دینے لگا۔ جاؤ جہنم میں، بدتمیز انسان، کال ڈراپ کر رہی ہوں میں۔ جب اس کی برداشت جواب دے گئی تو کال بند کرنے لگی۔ ویسے اتنا غصہ کیوں کر رہی ہو یار؟ مرغی کے کون سے لپس ہوتے ہیں؟ میں تو تمہیں تنگ کر رہا تھا، لیکن تمہیں تنگ کرتے ہوئے پتہ چلا کہ تم تو عقل سے بھی پیدل ہو۔ تمہیں یہ بھی نہیں پتا کہ مرغی کے لپس نہیں ہوتے۔ ایئر پیس سے مانی کا جاندار کہکہا گونجا، تو اس نے کال ڈراپ کرتے ہوئے سیل ٹیبل پر پٹک دیا۔ میڈم، آپ کی چائے، ملازمہ نے ٹیرس کا ڈور ناک کرتے ہوئے کہا، تو مینا نے اسے خطرناک تیوروں سے گھورا۔ میں نہیں پیتی چائے، ہر وقت سر پر نہ پہنچ جایا کرو تم۔ مانی پر بس نہیں چلا تو وہ اپنا غصہ ملازمہ پر نکالنے لگی، جو اس کے سامنے ٹیبل پر چائے کا کپ رکھ رہی تھی۔ آپ نے تو خود منگوائی تھی میڈم، وہ آپ کی پھپھو نے کہا کہ آپ کو دے آؤں۔ ملازمہ ٹیبل سے اس کا کپ واپس اٹھاتے ہوئے منمنائی، ایک تو ان پھپھو صاحبہ کو پتہ نہیں کیوں سکون نہیں ہے، اب میرا من نہیں چائے کا، واپس لے جاؤ۔ مانی کی باتیں سن کر اس کا موڈ آف ہو گیا تھا، وہ اٹھ کر ریلنگ کے پاس کھڑی ہو گئی۔ سسر جی، کیسے حال چال ہیں آپ کے؟ اکیلے ہی آ گئے، آنٹی جی کو بھی لے کر آتے۔ شمس امان کے گھر پہنچا تو ملازم نے اسے ڈرائنگ روم میں بٹھا دیا اور خود امان کو اطلاع کرنے چلا گیا۔ وہ جیسے ہی صوفے پر بیٹھا تو اس کی نظر سامنے دیوار پر لگے ہوئے فریم پر پڑی۔ اس فریم میں موجود 2 لوگوں کی تصویریں دیکھ کر وہ سیکنڈ میں واپس کھڑا ہوا۔
ये यहाँ कैसे? बौखलाते हुए इसने दोबारा से तस्वीरों की जानिब देखा। इसके चेहरे पर एक रंग आ रहा था और एक जा रहा था। अमान ड्राइंग रूम में आया तो इसके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ी हुई देखकर पूछने लगा। इसने शम्स की नज़रों की सिमत में देखा तो अच्छी तरह इसके फक चेहरे का सबब जान गया। तो तुम कमर शाह के बेटे हो? इसने हकलाते हुए अमान से पूछा। जी बिल्कुल, मैं कमर शाह और राबेल कमर शाह का बेटा हूँ, जिनको तुमने सीढ़ी बनाकर मेरे बाबा जानी को धोखा दिया और इनकी प्रॉपर्टी हड़प ली। इसके बाद भी तुम्हें सुकून नहीं आया तो मेरी माँ को भी मौत के घाट उतार दिया। तुमने क्या सोचा कि इसका कोई वाली वारिस नहीं है? मुझे बोर्डिंग में डालकर तुमने सोचा कि मैं कभी वापस नहीं आऊँगा और तुम जीत गए। नहीं मिस्टर शमसुद्दीन, बिल्कुल भी नहीं। अमान इसके पास से गुजरते हुए जाकर इसी के सामने सोफे पर टांग चढ़ाए बैठ गया और एक एक करके लफ्ज़ ठहर कर बोलने लगा। मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, तुम्हें गलत बताया गया है। कमर मेरा दोस्त था, मैं इसे भला क्यों धोखा देता? और तुम्हारी माँ से मेरी क्या दुश्मनी थी जो मैं इसे मारता? अमान की संजीदा आंखों में देखते हुए इसने मुस्कुराने की नाकाम सही की। जस्ट शट अप बुढ़े, मुझे गलत बताया नहीं गया, बल्कि मैं सब जानता हूँ। मैं कोई 2 साल का बच्चा नहीं था, तब मैं 7 साल का लड़का था, एक कमज़ोर लड़का जो तुम जैसे घटिया इंसान से अपने माँ बाप को बचा नहीं सका। बट अब मेरे बाजुओं में बहुत ताकत आ चुकी है और अमान कमर शाह अपना बदला लेने के लिए तैयार है। इसीलिए तो तुम्हारी बेटी से शादी रचाई है मैंने। शम्स की बात सुनकर वो एक झटके से इसके सर पर पहुंचकर चीखा और आखिर पर तंजिया हंसते हुए वापस 2 कदम दूर हुआ। जारी है।